अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ पॉइंट के प्लेटफॉर्म से डॉक्टर हलीमा शाहिद आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है मेनोपॉज। जिस तरह से बच्चियों को 14-15 ईयर्स की एज में पीरियड्स आना शुरू होते हैं, इसी तरीके से एक ख़ास सर्टन एज में जाकर ख़वातीन को पीरियड्स बंद भी हो जाते हैं। तो जब पीरियड्स आने शुरू होते हैं तो उनको हम माहवारी का आना कहते हैं, और जब पीरियड्स बंद होते हैं तो उसको हम मेनोपॉज या सनेयास का लफ्ज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं। मेनोपॉज क्या है? मेनोपॉज बेसिकली जो हमारे अंदर हार्मोन्स की तब्दीलियाँ वाक़ होने से हमें पीरियड्स आने शुरू होते हैं, वही तब्दीलियाँ जो हैं जब ख़त्म होती हैं तो उसको मेनोपॉज कहते हैं। ये मोस्टली औरतों में 45 से 50-55 की एज तक हार्मोनल सिस्टम जो है ये बदल जाता है और मेनोपॉज आ जाता है। मेनोपॉज में जो बहुत सारी तब्दीलियाँ हैं, उनमें सबसे पहली तब्दीली तो ये आती है कि पीरियड्स इर्रेगुलर हो जाते हैं, जिसकी शिकायत लेकर अक्सर ख़वातीन जो हैं हमारे पास आ रही होती हैं कि मैडम हमें 2 महीने से पीरियड्स नहीं हुए, हमें 3 महीने से नहीं हुए, या हमें हैवी ब्लीडिंग हो रही है। यानी कि दोनों तरह के सिम्टम्स जो हैं वो देखने में आते हैं कि या तो बिल्कुल ब्लीडिंग जो है वो रुक जाती है, कम हो जाती है, या 2-2 3-3 महीने पीरियड्स नहीं आते, या फिर जो है वो हैवी ब्लीडिंग की सूरत में पीरियड्स जो हैं वो काफ़ी लंबे अरसे तक चलते रहते हैं। तो ये दोनों ही सिम्टम्स जो हैं हमने अपने दिमाग में रखनी है, क्योंकि हार्मोनल सिस्टम चेंज हो रहा होता है तो ख़वातीन को उसके मुताबिक हमें गाइड करना होता है। इसमें जो सबसे बड़ी चीज़ है, जिस तरह हमने छोटी बच्चियों को गाइड करना होता है कि अब वो बड़ी हो गई हैं, बालिग हो गई हैं, तो उनके अंदर ये तब्दीलियाँ वाक़ हो रही हैं ताकि वो बच्चा पैदा करने के काबिल, एक माँ बनने के काबिल हो सकें। इसी तरह हमें इस एज में जाकर ख़वातीन को ये समझाना पड़ता है और समझाना होता है कि अब वो उस एज में जा रही हैं जिसमें जाकर वो बच्चा पैदा करने के काबिल नहीं रहेंगी, और इस चीज़ के लिए उनको मेंटली प्रिपेयर होना पड़ता है। तो उनको हमें सिर्फ दवाई ही नहीं देनी होती, बल्कि इसके साथ साथ हमें उनको इमोशनली, फिजिकली हमें उनको गाइड भी करना पड़ता है। इसमें एक सिम्टम तो ये हो गई कि या बहुत ज़्यादा आ रहे हैं या बहुत ज़्यादा कम आ रहे हैं। इसके साथ उनके अंदर हॉट फ्लैशेस का देखने में नज़र आता है कि उनको हॉट फ्लैशेस जो हैं पेशेंट को, उनको आने शुरू हो जाते हैं ख़वातीन को। हॉट फ्लैश का ये होता है कि बिल्कुल नॉर्मल बैठी हुई हैं, एकदम से ऐसे लगता है कि बस गर्मी का एक बगोला सा आया है जो उनके अंदर से उठा है, और जो है उनको पसीने आने शुरू हो गए, या उनको कपड़ों से उलझन सी होनी शुरू हो गई। और ये एक मामूली सी बात होती है, लेकिन जिनको नहीं पता होता तो उनको हमें ये बात समझानी पड़ती है। और इसके साथ ही मूड भी इसी तरह उनका स्विंग कर जाता है। जिस तरह से हॉट फ्लैश आता है तो उसी तरीके से उनके अंदर मूड भी स्विंग कर जाते हैं। कभी एकदम से वो गुस्से में चिड़चिड़ी हो जाती हैं और ज़्यादा गुस्सा कर जाती हैं। तो सिर्फ उनको ही नहीं, उनके घर वालों को भी ये बात समझनी चाहिए, उनके हस्बैंड्स को, उनके बच्चों को, हमारी माँ इस वक्त अगर इस एज में है तो वो किस फेज से गुजर रही है, तो हमें उसके साथ क्या बिहेवियर रखना चाहिए। अगर वो गुस्सा कर गई है तो उसके पीछे क्या रीज़न हो सकती है। और इसी तरह से हस्बैंड्स भी कोऑपरेटिव होने चाहिए, उनको भी पता होना चाहिए कि अगर वाइफ ने इस टाइम इस तरह का रिएक्शन दिया है तो उसके पीछे क्या वजह है, क्योंकि ये उसके अपने बस में नहीं होती बात। इसके साथ ये होता है कि फिर इरेगुलर हो जाते हैं मेंसेस। कभी 2 महीने आए और फिर 2 महीने नहीं आए, फिर 3 महीने रेगुलरली आते रहे, और फिर उसके बाद 5 महीने नहीं आए, फिर 5 महीने के बाद फिर 1 महीना आ गया। इस तरह करने के बाद जो है वो आहिस्ता आहिस्ता करके ये पीरियड्स ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन इसके पीरियड्स के ख़त्म होने के साथ ही जैसे हार्मोनल चेंजेस ख़त्म होती हैं तो जो है इसमें औरत की बॉडी के अंदर फिजिकल चेंजेस आ जाती हैं। जस्ट लाइक कुछ औरतें बहुत मोटी होनी शुरू हो जाती हैं और कुछ औरतें पतली हो जाती हैं। इसमें भी उनको हमें गाइड करना है कि वो एक हेल्दी लाइफ स्टाइल को अपनाएं, और आइंदा के लिए उन्होंने एक हेल्दी लाइफ स्टाइल के साथ चलना है, जिसमें उन्होंने थोड़ी तकरीबन 30 मिनट्स की वॉक डेली रखनी है। अपनी डाइट को बहुत ही चूजी करके उन्होंने लेना है। प्रोटीन डाइट लाजमी लेनी है उन्होंने, और कार्बोहाइड्रेट्स को कम करना है अपनी लाइफ में से। और जो थोड़ा वर्क है, अपने घर का काम है, उसको ज़रा ज़्यादा तनदेही के साथ करना है। और नींद अब उन्होंने जो है 8 घंटे की नींद जो है वो उन्होंने ज़रूर पूरी करनी। और जो खाने पीने में एहतियात है, चीनी का कम इस्तेमाल करें ताकि मोटापे की तरफ माइल ना
کا جسم، اور اس طرح کی کچھ چیزیں جو ہیں کھانے پینے میں احتیاط، نمک، چینی، چاول، ان چیزوں کی احتیاط کریں۔ اس کے ساتھ ہی جو ایک اور سمٹم دیکھنے میں نظر آتی ہے وہ ہے وجائنا کا ڈرائنس آف وجائنا نظر آتا ہے۔ وجائنا میں ڈرائنس نظر آتی ہے اور وہ اکثر شکایت کرتی ہیں کہ ہمیں جو ہے ڈرائنس محسوس ہو رہی ہے۔ اس کی وجہ بھی یہی ہوتی ہے کہ جو ہارمونز کی وجہ سے ان کی سیکریشنز ہوتی ہیں، ہارمونز کی وجہ سے ان کے یوٹرس کی وہ چونکہ ختم ہو رہی ہوتی ہیں، تو اس کی وجہ سے ان کو ڈرائنس یا ایچنگ جو ہے وہ ہو رہی ہوتی ہے۔ تو اس چیز کو بھی وہ اپنے مینٹلی طور پر اس چیز کو قبول کریں کہ اس چیز کے اندر ان کے فرق آئے گا۔ اس کے ساتھ ہی ان کی جو سیکچول ڈیزائر ہوتی ہے اس میں بھی جو ہے وہ کمی واقع ہوتی ہے، تو اس چیز کو بھی انہیں ایکسیپٹ کرنا پڑتا ہے اور کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح سے یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے ملک میں، ہمارے خواتین میں ان کو اویئرنیس نہیں دی جاتی، جس کی وجہ سے وہ پریشان ہو جاتی ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہو گیا۔ اور صرف خواتین ہی نہیں پریشان ہو رہی ہوتی، ان کے گھر والے بھی پریشان ہو رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، یہ تو ماما پہلے ایسی نہیں تھی، یا میری بیگم ایسی نہیں تھی، یا میری بہو ایسی نہیں تھی، وٹ ایور جو بھی کسی کا ریلیشن ہوتا ہے۔ تو ہم سب کو ان ساری چیزوں سے اب چونکہ اویئرنیس ہماری اکارڈنگ ٹو میڈیا آ رہی ہے، سوشل میڈیا آ رہی ہے، ہمیں ان سب چیزوں کو سمجھنا چاہیے۔ اس میں مینوپاز کی ایج میں جا کر جو ڈائٹ ہے اس کو ہمیں بہت زیادہ اپنے پہ کنٹرول کرنا چاہیے، کیونکہ خواتین جو ہے ظاہر بتا ہے اب ان کے ہارمونل سسٹم جو ہے وہ ڈسٹرب ہو گیا ہے، تو اس کی وجہ سے ان کے اندر موٹاپا اور جو ہے وہ کم یا بہت زیادہ ویکنیس جو ہے وہ دیکھنے میں دونوں طرح سے آتی ہے۔ ہر شخص کا ایک اپنا میٹابولزم سسٹم ہوتا ہے، اس کے اکارڈنگلی ان کے اندر یہ چینجز آ رہی ہوتی ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ جب ہم اس ایج کو پہنچیں تو ہم اپنے کھانے میں ایک تو پروٹین کا انٹیک بہت بڑھا دیں، مطلب اچھا خاصا بڑھا دیں، جو کہ عام طور پر ہماری خواتین نارمل روٹین میں یا اپنی نارمل لائف میں ہم عورتیں پروٹین نہیں لے رہی ہوتی، اس میں ہم انڈا، گوشت، فش، یہ چیزیں ہمیں بڑھا دینی چاہیے، کیونکہ اس سے جو مسلز ہیں وہ اسٹف ہو جاتے ہیں ذرا سے، تو جو جسم ہے وہ لٹکتا نہیں ہے اور وہ ایک شیپ میں رہتا ہے۔ اور کاربوہائیڈریٹس کو کم کر دیں، چاول کو کم کر دیں، شوگر کو کم کر دیں، اسی طرح سے نمک کو کم کر دیں تاکہ بلڈ پریشر کی بیماری کا ہمارے پہ حملہ نہ ہو سکے، اور چینی جو ہے موٹاپے کی طرف یا شوگر کی طرف لے کے جاتی ہے، اس کو کم کر دیں، اور ہیلدی ڈائٹ لیں، پانی کا استعمال انٹیک زیادہ ہو تاکہ ہمیں یورین جو ہے وہ زیادہ آئے اور ہمارے اندر سے جتنے بھی فاسد مواد ہیں وہ ساتھ کے ساتھ نکلتے رہیں۔ اور جوسز، اور وہ بھی فریش جوس یا جو ہے فروٹ ود فائبر ہو جاتا ہے، تو جوسز سے زیادہ میں ریکمینڈ کرتی ہوں کہ ہم فروٹ کو ایز اٹ از کھائیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس میں فائبر بھی ہوتا ہے، تو وہ فائبر بھی ہمارے لیے ہماری باڈی کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے۔ جوسز میں یہ ہوتا ہے کہ فائبر جو ہے وہ الگ ہو جاتا ہے، مشین میں رہ جاتا ہے، اور ہم صرف جوس پی رہے ہوتے ہیں، اس کا جو ہے تو اس میں شوگر بھی زیادہ ہو جاتی ہے، بے شک وہ نیچرل شوگر ہوتی ہے، تو ہمیں فائبر کے ساتھ ہم فروٹس کا استعمال زیادہ کر دیں، اور نٹس یہ بھی ایک بہت ضروری آئٹم ہے کہ جو ہم خواتین جو مینوپاز کی ایج میں جا رہی ہیں وہ نٹس وغیرہ استعمال کریں۔ اور ہم خواتین نے پوری لائف میں جو ہے اپنے بچوں کو ترجیح دی ہوتی ہے، اپنے ہسبینڈس کو ترجیح دی ہوتی ہے کھانے پینے کے معاملے میں، اور اپنے پہ فوکس نہیں کیا ہوتا، لیکن یہ مینوپاز کے ٹائم پر آ کر ہمیں اگر اپنی اگلی زندگی کو جو کہ بڑھاپا جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، اس کو اگر بہتر بنانا ہے تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی ڈائٹ کو جو ہے وہ ایک خاص فوکس کے ساتھ لے کر چلیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آج کا پروگرام ختم کروں گی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔